अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, घर में, दुकान में या ऑफिस में झाड़ू लगाते वक्त बस आपको अल्लाह तबारक व तआला के इन बाबरकती और करामाती नामों को सिर्फ और सिर्फ 33 बार पढ़ लेना है। जी हाँ दोस्तों, आपको झाड़ू लगाते वक्त कि जब आप अपने घर में झाड़ू लगाते हैं, दुकान में लगाते हैं या ऑफिस में लगाते हैं, बस उसी वक्त में आपको इस नाम को सिर्फ और सिर्फ 33 बार, जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 33 बार आपको पढ़ लेना है। फिर उसके बाद में इसका कमाल, इसका करिश्मा देखना कि आप झाड़ू तो लगाएंगे, आपके घर, दुकान और ऑफिस से बेबरकती निकल जाएगी, गरीबी निकल जाएगी और आपके घर में ऐसी ऐसी जगह से दौलत आएगी कि जहां से आपको गुमान भी ना होगा। दोस्तों, आपका अमीर बनने का सपना इस वजीफे से पूरा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको अमीर बनना है, बहुत ज़्यादा अमीर बनना है, या तो आपके घर, कारोबार, दुकान में बरकत नहीं है तो इससे खूब बरकत होने लगेगी। और दोस्तों, इससे आपके घर में कोई बुरी बला, कोई बुरा सय, कोई जिन जिन्नात का साया या नज़र बद लगी हुई है तो इससे वो भी ख़त्म हो जाएगा। बस आपको इस वजीफ़े को पढ़ते हुए, यानी कि इन नामों को पढ़ते हुए घर, दुकान, ऑफिस या कारखाने में झाड़ू लगा लेना है। फिर उसके बाद में इसका करिश्मा, इसका कमाल देखना कि आपके पास मालो दौलत कहाँ कहाँ से आएगी कि आप बहुत जल्द अमीर बन जाएंगे और इससे आपके घर, दुकान, ऑफिस, रिज़्क में खूब बरकत होने लगेगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको इस वजीफे को किस तरीके से करना है, आइए करने का तरीका जान लेते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। उससे पहले जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, आप जब रात में छोड़ करके, यानी कि रात में झाड़ू नहीं लगाना है, क्योंकि जिस घर में रात में झाड़ू लगाया जाता है उस घर में हमेशा गरीबी बनी रहती है। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, इसकी वजह ये है कि रात के वक्त में जो कीड़े मकोड़े जरासीम्स होते हैं, यानी कि जो बैक्टीरिया होते हैं, वो आपके घरों के, आपके कमरे के कोने अतरे में बैठ जाते हैं और रात के वक्त में उनको दिखाई नहीं देता और वो अल्लाह ताला की इबादत करने लग जाते हैं। अब जिस घर में रात के वक्त में झाड़ू लगाया जाता है तो झाड़ू लगाने से उन कीड़े मकोड़े जरासीम्स को तकलीफ़ होती है, इससे उनकी जान भी चली जाती है, वो घायल भी हो जाते हैं और अल्लाह तबारक व तआला अपनी किसी भी मखलूक को तकलीफ़ में नहीं देख सकता है, इसीलिए उस घर में गरीबी आने लगती है। तो याद रखें, रात के वक्त में झाड़ू हरगिज़ ना लगाएं। जिस घर में रात के वक्त में झाड़ू लगाया जाता है वहाँ हमेशा गरीबी बनी रहती है, यानी कि मगरिब की अजान के बाद से आपको झाड़ू को नहीं उठाना है। लेकिन हाँ, कभी कदार जैसे घर फैल गया है या मेहमान आए थे चले गए या बच्चों ने घर को गंदा कर दिया है तो कभी कदार आप लगा सकते हैं, लेकिन डेली का, रोज का नियम ना बना लें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब आइए अपने वजीफे की तरफ चलते हैं कि आपको करना ये है कि जब आप झाड़ू लगाते हैं, अक्सर लोग सुबह के वक्त में ही झाड़ू लगाते हैं या दोपहर के वक्त में, तो आपको करना क्या है, जैसे ही आप झाड़ू को हाथ में उठाएं, अब चाहे आप पाक साफ बावजू हैं या नापाकी की हालत में हैं, कैसे भी हैं, आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, झाड़ू उठाने से पहले बस एक बार कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ लेनी है। जी हाँ दोस्तों, कोई सी भी दुरूद पाक आपको एक बार पढ़ लेनी है, जैसे कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस दुरूद पाक को भी पढ़ सकते हैं, वरना कोई सी भी दुरूद पाक। आप
آپ کو ایک بار پڑھ لینا ہے، پھر آپ کو جھاڑو اٹھانا ہے اور جھاڑو لگاتے ہوئے آپ کو اس کو پڑھنا ہے، یا لطیفو یا ملیکو، یا لطیفو یا ملیکو۔ دوستو جھاڑو لگاتے ہوئے آپ کو 33 بار اس کو پڑھنا ہے، جھاڑو لگاتے ہوئے یا لطیفو یا ملیکو، یا لطیفو یا ملیکو، اس طریقے سے پڑھتے بھی رہنا ہے اور ہاتھوں پر آپ کو گنتی بھی کرتے رہنا ہے۔ جی ہاں دوستو، ہاتھوں پر یا دوسرے ہاتھ اس میں تسبیح لے کر کے بھی گنتی کر سکتے ہیں۔ تو بس آپ کو اس طریقے سے جھاڑو لگاتے ہوئے اس کو یا لطیفو یا ملیکو، یا لطیفو یا ملیکو، یا لطیفو یا ملیکو، اس طریقے سے پڑھتے رہنا ہے۔ جی ہاں دوستو، جیسے ہی آپ کا 33 بار مکمل ہو جائے پھر آپ کو ایک بار کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لینی ہے، پھر آپ کا جھاڑو بھی لگ جائے گا۔ تو بس آپ کو صرف اتنا ہی وظیفہ کرنا ہے، جب بھی آپ جھاڑو لگائیں اس وظیفے کو معمول بنا لیں، یعنی کہ نیم بنا لیں اور پڑھتے رہا کریں۔ پھر اس کا کرشمہ، اس کا کمال دیکھنا کہ آپ کے گھر میں جو بھی بے برکتی ہے، یعنی کہ جیسے کہ برکت نہیں ہو رہی ہے تو بے برکتی آپ کے گھر سے نکل جائے گی۔ کوئی بھی بلا ہے، کوئی بھی سایہ ہے، جنات کا سایہ ہے، بری نظر لگی ہوئی ہے، وہ بھی آپ کے گھر سے نکل جائے گا اور آپ کے گھر میں برکت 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 ہونے لگے گی۔ گھر میں برکت، دکان میں برکت، آفس میں برکت، رزق میں برکت، خوب خوب برکت ہوگی۔ جی ہاں دوستو، اس وظیفے کو ہر کوئی کر سکتا ہے، چاہے مرد ہے یا عورت، کوئی بھی شخص، اور اسے آپ کہیں پر بھی، یعنی کہ چاہے گھر میں جھاڑو لگا رہے ہیں، دکان میں، آفس میں، کارخانے میں، کہیں پر بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ پھر اس کا کرشمہ، اس کا کمال ہوگا کہ آپ کے پاس ایسی ایسی جگہ سے دولت آئے گی کہ جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہوگا، جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہ ہوگا، وہاں سے آپ کے پاس بے شمار بے حساب دولت آنے لگے گی۔ دوستو آپ اس وظیفے کو تھام لیجئے، اسے آپ اپنے زندگی کا ایک حصہ بنا لیجئے، پھر دیکھنا کہ آپ کتنی جلد امیر بن جائیں گے، آپ کے پاس بے تحاشا دولت ہی دولت ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ اس وظیفے کو ضرور کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کے دل میں جو بھی نیک اور جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جن پر مشکلات آن پڑی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات میں آسانی فرمائے، جو غریب ہیں، مفلس ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی غریبی، ان کی مفلسی کو دور فرمائے، ان کو ڈھیروں ساری مال و دولت عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قرض سے نجات عطا فرمائے، جن کے گھر کاروبار میں برکت نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کے گھر کاروبار میں برکت عطا فرمائے، جن کے گھر میں لڑائی جھگڑے پریشانی بلا ٹینشن رنج و الم ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس سے نجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور حق کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے بچائے اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے سب مظلوم بے کسوں کی آرزو پوری، آمین یا رب العالمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کریں، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔